الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلك من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حصد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا نبي الله سبحان ربك رب العزة أما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وسلم इलाही जो तेरे महबूब दा तेरे प्यारियां दा जिक्र खैर होया तेरे बबरकत कलाम इलाही दी तिलावत हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी सनाखानी हुई या रब जो भी वर्दो वज़ैफ लंगर दा एहतमाम होया जुमला जिक्र खैर और जुमला इस हाज़र तौफीक ताम नू अपनी बारगाह शरफ़ कबूलियत अता फरमा
अल्लाह इस कलाम इस हाज़र तौफीक तो आम नू कबूल फरमा के इसदा सवाब जो असां गुनाहगारां नू तो अपने फजल अपने करम अपनी रहमत दे नाल अता फरमाए। वो अपने महबूब दी बारगाह च नजराना हदिया तोहफा अर्ज करने पेश करने कबूल फरमा। सवा लाख अंबिया इकराम मुरसलीन दियां रूहां नू हदिया नजराना तोहफा पेश करने या रब कबूल फरमा। हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे जुमला सहाबा इकराम जुमला अज़वाज मुतहरात जुमला आहले बैत अतहार दियां रूहां नू इसाले सवाब पेश करने या रब कबूल फरमा। महबूब सुबहानी कुतुब रब्बानी कंदील नूरानी शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह तआला अलैहि दी पाक बारगाह च नजराना पेश करने कबूल फरमा। इस 11वीं शरीफ नू या रब कबूल फरमा के जिन जिन दोस्त अहबाब ने जानी माली तावन किया अपने महबूब दा सदका सब दे तावन अपनी बारगाह च कबूल फरमा। सब नू इस दा अजर अजीम नसीब फरमा। अल्लाह हुजूर गौसे सकलैन दे मुकाम तो रुतबे दा वास्ता जो बीमार ने सेहत अता फरमा। जो बे औलाद ने औलाद दी नेमत नसीब फरमा। जितने दोस्त अहबाब हाजिर ने नेक दिलां च आरज़ुआं लैके आए ने अल्लाह सब दियां नेक आरज़ुआं नू पूरा फरमा। अल्लाह सब दे उठे हथ फैलाई झोली अपनी रहमत दे नाल भरपूर फरमा। जो मंगया अता फरमा जो नहीं मंग सके जो हक च बेहतर अपने महबूब दा सदका या रब बिन मांगे अता फरमा। सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मद व आलिही। अंदरों डीडल उडाला